औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। दुनिया की मोहब्बत में जब हम पड़ जाते हैं और दुरूद पाक से दूर हो जाते हैं तो फिर कैसे कैसे वबाल हम पे उतरते हैं। और जब हम दुरूद पाक से करीब हो जाते हैं, अपना मामूल बना लेते हैं, तो कैसी कैसी रहमतें हम पे नाजिल होती हैं। एक बहुत ही सोल टचिंग वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। एक बुज़ुर्ग हैं हज़रत शेख अहमद बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह। वो फरमाते हैं कि मैंने दुरूद पाक की बरकतों में से एक बरकत ये देखी कि जब मेरी शादी हो गई तो मेरे दिल में ये शौक़ पैदा हुआ कि कुछ तुलबा होने चाहिए ताकि नमाज बाजमात पढ़ी जा सके और दीगर दीनी फ़वाइद हासिल हों। कहते हैं कि खैर खाही के तौर पर इरादा किया कि कुरान मजीद पढ़ने वाले तलबा रख लें ताकि उनकी खिदमत करने से नफ़ा हासिल हो, और इस उम्मीद पर कि अल्लाह ताला हमें भी उन तालिबे इल्मों के साथ हशर के दिन उठाएगा। अब शेख अहमद बिन साबित ने अपनी इस सोच पे, इस प्लानिंग पे मेरे अच्छे नाजरीन अमल किया और उनके पास बहुत से स्टूडेंट्स इकट्ठे हो गए। कहते हैं कि जब बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हो गए तो उनकी कसरत की वजह से हमें ज़्यादा कोशिश करना पड़ी और इस वजह से मैं दुनियादारी में मुब्तला हो गया और दुनिया ने मुझे ऐसा शिकार किया कि दिन रात इसी धुन में गुजरते चले गए। मेरे बाज़ मुखलिस दोस्त इससे मुझे मना करते रहे, लेकिन मैंने उनकी नसीहत को अनसुना कर दिया और अपने शगल को जारी रखा। हत्ता कि मैंने एक दिन ख्वाब देखा कि हूरों जैसी लड़कियां हैं जो अपने हुस्न जमाल में बेमिसाल हैं, उन्होंने सब्ज़ हुल्ले पहन रखे हैं। वो मुझे देखकर मेरी तरफ आ जाती हैं और जब वो मेरे करीब आ गईं तो मैंने उनमें से अपनी नानी साहिबा को पहचान लिया। वो शरीफुत तरफ़ैन सैयदज़ादी और बड़ी ही नेक और पारसा खातून थी। मैंने उन्हें सलाम किया और पूछा कि आप तो फौत नहीं हो चुकी थी? तो मेरी नानी ने कहा हाँ। मैंने पूछा कि अल्लाह ताला के दरबार में क्या मामला पेश आया आपके साथ? तो कहने लगी कि अल्लाह ताला ने मुझे अपने फजल करम से नवाजा है, इज़्ज़त व इकराम अता किया है और मैं खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमातु ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पड़ोस में रहती हूँ और वो तशरीफ़ ला रही हैं। जब सैयदतुन निसाउल जन्ना तशरीफ़ लाईं तो नूर का एक हाला सा बन गया। उन्होंने फरमाया कि ये है अहमद बिन साबित जो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ता है। मैंने अर्ज़ किया यही है जिसे अल्लाह ताला ने अपने फजल करम से इस काम की तौफीक अता फरमाई है। ये सुनकर फरमाया तुझे क्या हो गया है कि दुनिया में मशगूल होकर हमसे पीछे हट गया है? दुनियावी शक्ल तर्क कर दे और ये एहतमाम छोड़ दे। मैंने अर्ज़ की बहुत अच्छे, जो आपका हुक्म। फरमाया हम तुझे ऐसे नहीं छोड़ेंगे ताबकते के तू हमारे साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझसे अहदो मीसाक लें कि तू आइंदा ऐसा नहीं करेगा। मेरे अच्छे नाजरीन, अहमद बिन साबित कहते हैं कि हम चलते रहे हत्ता कि एक शहर आ गया
جسے میں نہیں پہچانتا تھا وہاں بہت سارے لوگ تھے جو بلند آواز سے درود پاک پڑھ رہے تھے۔ میں نے بھی درود پاک پڑھنا شروع کر دیا اور ان کے درمیان چلتا جاتا تھا یہاں تک کہ دربار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو گیا۔ سیدۃ النساء خاتون جنت نے مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور کھڑا کر دیا۔ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشرہ مبشرہ کے ساتھ کھانا تناول فرما رہے تھے اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دستے مبارک میں بکری کے بازو کا ٹکڑا دیکھا جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گوشت تناول فرما رہے تھے، اور ساتھ ساتھ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے گفتگو فرما رہے تھے۔ تو اس لمحے براہ ادب میں سلام کرنے سے رک گیا اور دل میں کہا کھانے سے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فارغ ہو لیں تو سلام عرض کروں گا۔ میرے ساتھ آنے والے لوگ درود پاک پڑھتے رہے اور ان کے ساتھ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرتا رہا اور انہی ساتھیوں کے با آواز بلند درود پاک پڑھنے سے میں بیدار ہو گیا۔ تو میرے اچھے ناظرین، آپ دیکھیے کہ پہلے یہ درود پاک بہت کثرت سے پڑھتے تھے جیسا کہ بی بی صاحبہ نے فرمایا، اور پھر دنیا کی مصروفیات میں الجھ کر درود پاک پڑھنا کم کر دیا۔ اور بی بی صاحبہ کیا فرما رہی ہیں ان سے خواب میں؟ ایک تو یہ کہ یہ جو دنیاوی شغل ہے اس کو ترک کر دیں، اور دوسرا فرمایا کہ ہم آپ کو ایسے نہیں چھوڑیں گے، آپ ہمارے بابا جان کی خدمت میں حاضر ہوں، اور وہ آپ سے عہد لیں کہ اب آپ درود پاک کی کثرت کریں گے۔ تو ہم سب لوگ جو پہلے درود پاک بہت زیادہ پڑھتے تھے اور پھر اپنی دنیاوی مصروفیات میں الجھ کے کم کر دیا ہے درود پاک پڑھنا، سمجھ لیجئے یہ واقعہ ہمارے لیے ہے کہ ہمیں ہر حال میں درود پاک کی کثرت کرنی ہے، اور ہمیں دعا بھی اللہ سے کرتے رہنا ہے کہ اللہ کریم ہمیں ایسی مصروفیات سے بچا، ایسی دنیا داری سے بچا جو ہمیں تجھ سے، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور اچھے اعمال سے دور کرنے والی ہے۔ اور اے اللہ کریم ہمیں ایسی مصروفیات عطا کر کہ جو ہمیں تجھ سے، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قریب کر دے، اور ان اعمال کو کرنا ہمارے لیے آسان کر دے کہ جن سے تو محبت کرتا ہے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت کرتے ہیں، ہمیں ان اعمال میں مصروف کرتے ہیں۔ تو میرے اچھے ناظرین، اس سوچ کا مل جانا، اس دعا کا مل جانا بھی کرم ہے۔ اللہ کریم ہمیں قبول فرما لے، ہمیں اپنے لیے خالص کر لے، اور ہمارا ہر عمل بس اس کی محبت، اس کی رضا کے لیے ہو۔ اللہم آمین۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔